एक तारीख का जो प्रोग्राम रखा गया है, इसकी पब्लिक अवेयरनेस के हिसाब से प्रेस कॉन्फ्रेंस है। ये जो वक्फ अमेंडमेंट एक्ट जो पास हुआ है, उसकी मुखालिफत में हमारी कमेटी जो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की भिवंडी यूनिट है, उसने तय किया कि भाई एक प्रोग्राम हमारे यहाँ लगाया जाए, और ये KGN चौक के ऊपर में लगाया गया है। इसका मेन मकसद ये है कि लोगों में अवेयरनेस है, हुकूमत तक हमारा ये एहतजाज दर्ज हो कि भाई हम वक्फ की जो अमेंडमेंट आया है वक्फ एक्ट, उसकी मुखालिफत में पूरी कौम पूरी मिल्लत एक साथ है। आप देख सकते हैं हमारे साथ हमारे दाएं बाएं सभी मकतब फ़िक्र के लोग बैठे हुए हैं, और हम सब लोगों की कोशिश ये है कि ये प्रोग्राम बहुत ही शाइस्ता तरीके से अच्छे अंदाज में और देश की कौमी यकजहती को ध्यान में रखते हुए हो। इसीलिए हम लोगों ने इसमें जो है तिरंगा लेकर के आने की अपील की है लोगों से, और प्रोग्राम बिल्कुल शॉर्ट, मतलब 2-3 घंटे के अंदर में अपनी पूरी बात करते हुए करना है हमको। इसमें बाहर से हमारे शहर वो भी आ रहे हैं, वक्फ बोर्ड के ज़िम्मेदार भी आ रहे हैं, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ज़िम्मेदार भी आ रहे हैं, तो उन सब के साथ एक प्रोग्राम मतलब लगाया गया। हम कोशिश करते हैं कि पब्लिक पूरी ज़्यादा में ज़्यादा शामिल हो यहाँ पर। देखिए, वक्फ तरमीमी एक्ट 2025, ये जहाँ एक तरफ दस्तूर में दिए हुए हमारे हुकूक़ की सरी खिलाफ वर्जी है, यानी देश के जो संविधान के अंदर तमाम मज़ाहिब के मानने वालों के मजहबी हुकूक़ दिए गए हैं, ये कानून, ये एक्ट उसके सरासर ख़िलाफ़ है। इसलिए कि जो चीज़ें हमारे आबा व अजदाद की वक्फ़ की हुई कई सौ सालों से वक्फ़ चली आ रही थी, और वो हमारी मस्जिदें हो, हमारी ईदगाहें हो, हमारे कब्रस्तान हो, हमारे मदारिस की बड़ी बड़ी ज़मीनें हो, वो ऑलरेडी पहले से वक्फ़ में शुमार होती चली आ रही थी। आज हुकूमत इस नए एक्ट के अंदर ऐसी नई नई शर्तें और क़ैदें बढ़ा रही है, जिसकी बुनियाद पर खुदा न खास्ता वो तमाम चीज़ें हमारे औक़ाफ़ के फ़हरिस्त से खारिज हो जाएंगी, और उसका जो फ़ायदा हमारी मस्जिदों को, मदरसों को, कब्रस्तानों को, ईदगाहों को मिल रहा था, वो सब ख़त्म हो जाएगा, और उन तमाम चीज़ों को हुकूमत हड़पना चाहती है। एक तरफ तो दस्तूर की खिलाफ वर्जी है, दूसरी तरफ हमारे मजहबी खुसूसी मामलात के अंदर खुली मुदाखलत है। चुनांचे ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, जो हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों के तमाम मसलकी यूनिटों का मुत्तहिदा प्लेटफार्म है, उसके अंदर तमाम तंजीमें शामिल हैं। उनके बड़ों ने आगे बढ़कर इसको चैलेंज किया, इसके ख़िलाफ़ एहतजाज शुरू किया, सुप्रीम कोर्ट में गए। एक तरफ कोर्ट में केस चल रहा है, और एक तरफ पूरे मुल्क में छोटे बड़े एहतजाजात करके बड़े बड़े इजलास हो रहे हैं, लाखों लाख लोगों के मजमे पर मुश्तमिल इजलास हो रहे हैं। अभी मालेगांव में हुआ, औरंगाबाद में हुआ, बीड़ वगैरह में हुआ। औरंगाबाद में तो पानी बरसते में वहाँ के जाले मुसलमानों ने अपनी बेदारी का सबूत दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह भिवंडी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ यूनिट ने भी हौसला किया है कि हमको 1 जून को मौसम जैसा भी हो, सब जानते पानी बरसना शुरू हो गया है, मौसम कैसा भी हो, हालात कैसे भी हो, हमको इंशाअल्लाह 50,000 की तादाद में वहाँ पर जमा होकर अपने बड़ों की आवाज़ में ताकत पैदा करना है, कदम से कदम मिलाकर चलने का हौसला पैदा करना है। चुनांचे बोर्ड के तर्जमान जो इंतहाई आला तालीम याफ्ता हैं, डॉक्टर सैयद कासिम रसूल इलियास साहब, और तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ कमेटी के महाराष्ट्र के सदर ज़िम्मेदार मौलाना महमूद ख़ान दरियाबादी, और इस खित्ते में जिन पार्टियों ने पार्लियामेंट में हमारा साथ दिया है, कांग्रेस, NCP, समाजवादी, MIM, तमाम पार्टियों से एक MLA को ले करके, और दीगर उलमाए किराम की शिरकत के साथ बम्बई से मौलाना ज़हीर अब्बास साहब होंगे, मौलाना अब्दुल जब्बार माहिरुल क़ादरी होंगे, जो बरेलवी तबके से एक बड़े ज़िम्मेदार आलिम शुमार होते हैं, बाइकल्ला की एक बड़ी मस्जिद में इमाम व ख़तीब हैं, और मकामी तौर पर तमाम मसलक के उलमा की नुमाइंदगी के साथ ये प्रोग्राम मुनक़िद होने जा रहा है। 1 तारीख़ बरोज़ इतवार शाम 6 बजे से हम प्रोग्राम शुरू कर देंगे, और मगरिब के बाद बाकायदा प्रोग्राम चालू होकर इंशाअल्लाह 10 बजते ये प्रोग्राम मुकम्मल होगा। जैसा जावेद भाई ने बतलाया, ये हम पुरअमन करेंगे, दस्तूर के तहफ़्फ़ुज़ का प्रोग्राम है ये, इसलिए हम हिंदुस्तान का झंडा लेकर अपने घरों से निकलेंगे। जहाँ से निकलें उस झंडे को तिरंगा साथ में लेकर ग्रुप की शक्ल में पुरअमन अंदाज से किसी राह चलने वाले को तकलीफ़ दिए बग़ैर वहाँ पर जमा होना है।
یہ پروگرام ہو تو رہا ہے بلال مسجد کے گراؤنڈ میں، سامنے وہ KGN چوک کا پورا علاقہ ہے، اور جہاں تک روڈ میں آپ چلے جائیں بہترین روڈ ہے، جہاں تک مجمع بیٹھے گا اس کو بیٹھا لیں گے انشاءاللہ۔ بڑے سے بڑے انتظامات کریں گے، اس کے لیے اسکرین لگائی جائے گی، مائک لگائے جائیں گے، آنے والوں کا بھرپور استقبال ہوگا، اور وہاں کے محلے کے بچے ماشاءاللہ پوری توجہ کے ساتھ، تندہی کے ساتھ، لگن کے ساتھ ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ ابھی ہم لوگ یہاں سے اٹھ کر وہیں جائیں گے۔ میں اس علاقے کے محلے کے بچوں کے تعاون کے لیے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہم لوگوں نے پورے شہر میں جمعہ کی نماز میں اعلان کرایا ہے، پورے شہر کے اندر بیداری پیدا ہو گئی ہے، ہورڈنگیں لگائی گئی ہیں، واٹس ایپ پر پورا پروگرام چلایا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے توسط سے، یہ ہماری پریس کانفرنس کے توسط سے مجھے امید ہے کہ پورے شہر کے اندر ایک انقلاب برپا ہوگا، اور ایک جم غفیر اور ایک بڑا مجمع وہاں پر جمع ہو کر انشاءاللہ پروگرام کامیابی سے ہمکنار ہوگا۔ انشاءاللہ 1 جون بروز اتوار شام 6 بجے سے رات 10 بجے تک آپ محسوس کریں گے کہ بھیونڈی شہر کا ہر راستہ بلال نگر، شانتی نگر مسجد تک جا کر ختم ہوگا، اور ہم نوجوانوں سے اور وہاں شریک ہونے والے تمام لوگوں سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے ملک بھارت کے ترنگے جھنڈے کے ساتھ آپ حضرات تشریف لائیں، اس لیے کہ ہم محسوس کر رہے ہیں کہ جس دن سے یہ وقف کے تعلق سے قانون پاس ہوا ہے اسی دن سے ہر امن پسند شہری بے چین نظر آ رہا ہے، تو یقیناً جب تک یہ قانون واپس نہیں لیا جائے گا ہمارا آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے یہ احتجاج جاری رہے گا، اور یہ احتجاج کی ایک کڑی انشاءاللہ آپ محسوس کریں گے کہ 1 جون بروز اتوار شام 6 بجے سے رات 10 بجے تک بلال نگر، شانتی نگر میں احتجاجی تحفظ اوقاف کانفرنس کل جماعتی تنظیم کے لحاظ سے منعقد کی جا رہی ہے۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ وقت پر تشریف لائیں اور ہمارے مہمان مقررین کو سماعت فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں یہ بات پہلے ہی سے موجود ہے کہ ہمارے ملک کی حکومت نے 1 اپریل 2025 کو وقف ترمیمی بل پارلیمنٹ سے پاس کرا کے صدر جمہوریہ کے دستخط کے ساتھ ایک کالے قانون کی شکل اختیار کر لی ہے۔ یہ قانون جسے ہم کالا قانون کہتے ہیں، اس قانون کے ذریعے سے ہماری حکومت ہماری وقف کی جائیداد اور پراپرٹیز کے اوپر قابض ہونا چاہتی ہے۔ اگر وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو گئی تو ہماری مساجد، ہماری امام بارگاہیں، ہماری درگاہیں، ہمارے مدرسے جن کی کروڑہ کروڑ کی پراپرٹی حکومت کی تحویل میں چلی جائے گی، جس سے ہماری قوم کا بڑا نقصان ہوگا۔ اسی کالے قانون کے خلاف ہمارے ملک ہندوستان کے ایک ذمہ دار ادارہ جسے مسلم پرسنل لا بورڈ کہتے ہیں، وہ ذمہ دار ادارہ ہے، اس نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ کالا قانون ہمیں کسی بھی حال میں منظور نہیں ہے، لہٰذا ہم اس کے خلاف پورے ملک ہندوستان میں احتجاج کریں گے، اور وہ سلسلہ جاری ہوا۔ ملک کے ہر صوبے میں، ہر شہر میں، ہر دیہات میں، جہاں جہاں کلمہ گو، جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں، اس کالے قانون کے خلاف سراپے احتجاج بنے ہوئے ہیں اور مسلسل احتجاج ہو رہا ہے۔ اسی احتجاج کے سلسلے کی ایک کڑی آپ کے شہر عزیز بھیونڈی میں منعقد ہونے جا رہا ہے، اور یہ پروگرام 1 جون بروز اتوار شام 6 بجے سے لے کے 10 بجے رات تک بلال مسجد کے گراؤنڈ میں منعقد ہوگا۔ اس احتجاجی جلسے میں ملک کی سماجی شخصیات، مذہبی شخصیات اور سیاسی شخصیات شریک ہو رہی ہیں۔
جو اپنے اپنے بیانات اور اپنی اپنی تقاریر کے ذریعے سے اس کالے قانون کے خلاف آواز بلند کریں گے اور یہ اعلان کریں گے کہ یہ قانون کسی بھی حال میں ہمیں منظور نہیں ہے، لہٰذا حکومت ہند کو یہ قانون واپس لینا چاہیے، اسے منسوخ کرنا چاہیے، اور تمام مسلمانان بھیونڈی سے، چاہے وہ کسی بھی مسلک سے تعلق رکھنے والے ہوں، ہم گزارش کریں گے، اپیل کریں گے، ریکویسٹ کریں گے، جیسا کہ ہم نے جمعے کے خطبے میں بھی کیا کہ کثیر تعداد میں بلال مسجد کے گراؤنڈ میں جمع ہو کے صدائے احتجاج بلند کر کے اپنی حکومت تک کی آواز پہنچائیں کہ ہمیں آپ کا یہ قانون منظور نہیں ہے، آپ اس قانون کو منسوخ کریں تاکہ ہمارے وقف پراپرٹیز جیسے پہلے ہمارے اختیار میں تھیں آئندہ بھی ہمارے اختیار میں رہیں۔ لہذا تمام لوگ کثیر تعداد میں اس پروگرام میں شرکت فرما کر اپنا ملی ثبوت پیش کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔